बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, मेरा नाम पीर सैयद साइम बुखारी और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पीर सैयद साइम बुखारी। अगर अभी तक आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इस चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ जो इसके बेल आइकन का बटन है उसको क्लिक करें ताकि आपको लेटेस्ट और न्यू वीडियो जो आपको फ़ौरन उसका नोटिफिकेशन मिल सके। आज मैं आपको बताने लगा हूँ एक ऐसे तावीज़ के बारे में जिस तावीज़ को अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक के फ़ज़ल व करम के साथ आपके कारोबार में इतनी बरकत होगी और इतना रिज़्क होगा और इतना रिज़्क आपके पास पहले कभी नहीं आया होगा और आपको इसका हिसाब किताब लगाना भी मुश्किल हो जाएगा। तो नाज़रीन, मैंने फ़ैसला किया है कि इंशाल्लाह आपको नूरी इल्म मैं सिखाऊंगा और कुछ भी नहीं सिखाऊंगा। जो भी घर के मसाइल बन जाते हैं वो नूरी इल्म के साथ इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल हम दूर करने की कोशिश करेंगे। आज जो मैं आपको तवीज़ इंशाल्लाह सिखाने जा रहा हूँ, अगर आप इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल ऐसा जैसा मैंने आप लोगों को सिखाने की कोशिश की है ऐसा तवीज़ बनाएंगे तो इंशाअल्लाह आप ये नाज़रीन ख़ुद कहेंगे कि अल्लाह के फ़ज़ल व करम से आपके रिज़्क में इतना इजाफ़ा हुआ है, इतना इजाफ़ा हुआ है कि आप उसका हिसाब लगाने में भी नाकाम रहे हैं। तो मेरे तमाम व्यूवर्स इस तावीज़ को ज़रा गौर से देखिएगा। पहले हमने ये लाइनें लगाई हैं इस तरह और अब हमने ये लाइन लगाकर एक लाइन हमने इस तरफ लगा देनी है और फिर एक लाइन हमारी इस तरफ हो जाएगी और एक लाइन हमारी इस तरफ हो जाएगी। ऐसे हमने ये लाइनें लगा लेनी है और फिर एक लाइन हमने इसके ऐसे दरमियान में लगानी है और फिर एक लाइन हमने इसके दरमियान में लगानी है। एक लाइन हमने इसके दरमियान में और एक इसके दरमियान में और एक हमने यहाँ से इधर लेके जानी है और एक यहाँ से ऐसे एक इस कोने के साथ मिलानी है और एक इस कोने से मिला देनी है। तो नाजरीन, इसके बाद हमने यहाँ पर अब लिखना है। अब लिखना हमने क्या है, सबसे पहले हम ऊपर लिखेंगे। ये याद रखिएगा कि इस तावीज़ को आपने ब्लैक मार्कर से लिखना है। ब्लैक पेंसिल हो जाए या ब्लैक मार्कर से आप लिखेंगे तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल ये असर करेगा। अब यहाँ पे हमने या अमवाकील कील ये लिख लेना है। फिर हमने या लिखना या इतराइल इतराइल। अब हमने चारों कोनों पे या रफ तामील और हमने यहाँ पर अब लिखना है या जिब्राइल। अब हमने सबसे पहले ये वाली लाइन फिल करनी है। यहाँ पे हमने लिखना है 80 और यहाँ पर हमने 83। अब हमने यहाँ पर लिखनी है ये वाली लाइन, ये हमने लिख लिया 76 और ये हमने 49 लिख लिया। अब हमने यहाँ पर 8 2 यानी 82 और फिर यहाँ पर हमने 71 लिख लिया। फिर यहाँ पर हमने 75 लिख लिया और यहाँ पर हमने 73 यानी 73 लिख लिया। फिर हमने यहाँ पे जैसे जैसे मैं आप लोगों को बता रहा हूँ आपने वैसे ही लिखना है। फिर यहाँ पर हमने 76 लिखा था, अब हमने 86 लिख लिया। अब हमने यहाँ पर फिर लिखना है 74। अब सबसे पहले हमने क्या करना है, अब मेरी बात को तावीज़ को थोड़ा सा ऐसे हमने घुमा लेना है, घुमा के और हमने यहाँ पे एक लाइन लगानी है। ये हमारी लाइन शुरू हुई है तो इस लाइन के थोड़ा सा नीचे जाके हमने एक ऐसे लाइन लगानी, एक, फिर हमें एक यहाँ पे लगानी 2, फिर हमने एक यहाँ पे लगानी 3। अब हमने इसको ऐसे घुमा लेना है। ऐसे घुमा के फिर हमने यहाँ पर एक ऐसे थोड़ा सा रख के एक हमने इधर लाइन लगानी है एक, फिर हमने लगानी है एक इधर लाइन 2, फिर हमने एक लगानी है इधर लाइन 3। अब ये हमारा यहाँ पे तैयार हो चुका है। अब इसके बाद हमने पहले नंबर पे लिखना है
الف لام واو ہا با. یہ اب تھوڑا سا جگہ کم ہونے کی وجہ سے ہا با ہے, ٹھیک ہے. اور پھر اس کے ساتھ ہم نے لکھنا ہے 7, پھر 7, پھر 2 لکھنا ہے ہم نے, اور پھر ہم نے یہاں پر 29 لکھ دینا ہے. اب ہم نے نیچے چلے جانا ہے اس کے ایسے ہی. پھر ہم نے لکھنا ہے 6 4 32 اور 3, یہ لکھ لیا. اب ہم نے نیچے آ جانا 31. اب ہم نے اس کے نیچے آنا ہے 4. اب ہم نے 5, پھر یہاں پہ 5 ہم نے لکھ لیا. یہ ناظرین ہمارا یہاں پہ اب تعویذ مکمل ہو چکا ہے. اب اس کے لیے ہم نے اور کیا کرنا ہے کہ اس کو انشاءاللہ ہم نے نقش کو اپنے پاس رکھنا ہے, ایسے ہی نقش بنا کر اپنے پاس رکھ کر, اور یا رزاقو. اب یہاں پر بھی دیکھیے گا کہ اس تعویذ کے نیچے ہم نے, اب میں آپ کو اس کی تسمیہ بھی بتا رہا ہوں, یا رزاقو رزاقو اور ترزاقو ترزاقو. یہ تا کے اوپر زبر ہے, را کے اوپر بھی زبر ہے, زا, پھر ہم نے تشدید ڈالی, پھر زبر, قوف تا, ترزقتو, ٹھیک ہے جی, ترزقتو. پھر ہم نے ناظرین یہاں پہ بر رزقی, زا قوف, بر رزقی لکھ لینا ہے. اور پھر ہم نے یہاں پہ ور رزق, واو الف لام ور رزق, ور رزقی, سوری ور رزقی, ور رزق, بر رزقی ور رزق فی رزقی رزقی کا, رزقی کا, رزقی کا لکھ لینا ہے. اور پھر لکھنا ہے یا رزاقو, یا رزاقو, یا رزاقو. یہ ہم نے لکھ لیا. اس کو ہم نے 308 مرتبہ 308 مرتبہ 4 روز. اس کے بعد ہم نے الوہاب الوہاب 270 مرتبہ 270 مرتبہ 4 روز. اس کے بعد یا رزاق الوہاب, یا رزاق یا رزاق الوہاب 10 مرتبہ 10 بار روزانہ اسی نقش پر, جو ابھی میں نے آپ لوگوں کو یہ نقش بتایا ہے, اسی نقش پر دم کر دینا ہے, دم کیا کرنا ہے. تو میرے ناظرین انشاءاللہ اگر آپ ایسا تعویذ بنائیں گے تو اللہ کی رحمت سے انشاءاللہ آپ کو بڑا ہی فائدہ ہوگا. تو جب آپ اس تعویذ کو, جو رزق میں برکت کے لیے اس تعویذ کو, جو میں نے جیسے تعویذ آپ کو بتایا ہے ایسے آپ نے لکھنا ہے. پھر یہ ساری میں نے اس کی یا رزاق
اور بر رزاق، یہ سارا کچھ جو میں نے الوہاب، اس کا میں نے ترتیب ساری آپ کے سامنے لکھی ہوئی ہے۔ تو آپ نے ایسے ہی پڑھ کر اس تعویذ کو اپنے پاس رکھ لینا ہے بند کر کے، اور روزانہ جتنی مرتبہ آپ کو یہ میں نے بتایا ہے اتنی مرتبہ دم کریں گے تو انشاءاللہ عز و جل رزق آپ کے پاس اتنا آئے گا کہ انشاءاللہ آپ کو حساب لگانا آپ کے لیے مشکل ہو جائے گا۔ تو اسی لیے جب آپ اس پوری طرح ویڈیو کو دیکھ لیں، اور ہاں یاد رکھے گا آپ نے اس تعویذ کو پینسل سے لکھنا ہے، یہ میں نے آپ کو پہلے بتایا، بلیک پینسل سے لکھنا ہے، اور اس تعویذ کو اپنے کاروبار، اپنی دکان، آپ کا بزنس ہے، ہاں اگر آپ باہر مزدوری کرتے ہیں یا کوئی اور کام کرتے ہیں تو اس تعویذ کو اپنے پاس رکھ لینا ہے۔ اگر دکان ہے تو دکان کے اندر رکھ لیں، اگر آپ چل پھر کر کام کرتے ہیں تو اپنی پاکٹ کے اندر رکھ لیں۔ انشاءاللہ تعالی اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ یہ تعویذ جب تک آپ کے پاس رہے گا، آپ کے اوپر اگر کوئی بھی رزق کی، کاروبار کی بندش ہے، وہ بندش آپ کے اوپر کوئی بھی ایفیکٹ نہیں کرے گی۔ اگر آپ کا کوئی رشتہ دار دشمن ہے، یا کاروبار میں برکت نہیں ہے، یا آپ کے کاروبار کو نظر لگ جاتی ہے، تو اس کا تعویذ کا اثر بھی یہی ہے کہ یہ فوری طور پر نظر کو بالکل ہٹا دیتی ہے۔ اور آپ کو مزید اگر آپ کے گھر میں کوئی اور پریشانی ہے، کوئی اور مسئلہ ہے، تو آپ مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیں، تو اس کی اچھی اچھی ویڈیو انشاءاللہ روحانی علم کے ذریعے میں آپ کو بتاتا رہوں گا۔ آپ نے اس چینل کو دیکھا، آپ نے ہماری باتیں سنی، اور لاسٹ تک ہماری ویڈیو کو دیکھا، اس کا بہت بہت آپ لوگوں کا شکریہ۔ مزید اگر آپ مجھ سے کچھ پوچھنا چاہتے ہیں یا جاننا چاہتے ہیں تو میرا یہ نمبر انشاءاللہ اس ویڈیو کے نیچے آپ کو شو ہو رہا ہوگا، تو آپ اس پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ اللہ پاک آپ سب کو دونوں جہانوں کی بھلائیاں نصیب فرمائے۔ مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔